हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सियासी जलसों का इस वक्त एक सीज़न है। अगर हम गुज़िश्ता इस पूरे माह की तारीख के ऊपर नज़र दौड़ाएँ तो दो या तीन मार्च से अब तक तमाम सियासी जलसों ने तमाम सियासी जमातों ने बग़ैर ऐलान किए हुए अपनी इलेक्शन की कैंपेन का आगाज़ कर दिया है। इस माह मार्च के माह में PMLN की जो लीडरशिप है, जिसमें नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, शाहिद खाकान अब्बासी और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने 14 जलसों से खिताब किया। इमरान खान ने अकेले तनतनहा 11 या 12 जलसे किए। बिलावल भुट्टो अब तक 5 जलसे कर चुके हैं। अगर आज का जलसा शामिल कर लें तो गालिबन ये छठा उनका जलसा होगा। जमात इस्लामी ने 3 जलसे किए और इसी माह में मुत्तहिदा मजलिस अमल भी दोबारा से कायम हो गई है। अब तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान किया है कि 30 अप्रैल से वो बाकायदा अपनी इलेक्शन मुहिम का आगाज़ करेंगे और इमरान खान साहब, जिन्होंने आज भी वो लाहौर में थे, उन्होंने कहा कि 29 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान से एक बहुत बड़ा जलसा किया जाएगा जहां इसको किक स्टार्ट किया जाएगा। और ये भी उन्होंने कहा, जो चीज़ बहुत उसमें दिलचस्प थी और सिग्निफिकेंट थी, वो ये थी कि जो लाहौर जीतता है वो पंजाब जीतता है, जो पंजाब जीतता है वो पाकिस्तान जीतता है। सो ऐसा लग रहा है कि तहरीक इंसाफ लाहौर शहर को अपनी सियासी जो हिकमत अमली है उसका एक बेसिक बैटल ग्राउंड जो है उसमें कन्वर्ट कर देना चाहती है। ये वो माहौल है सियासी जिसमें मुझे ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में तहरीक के इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब नईमुल हक साहब। मुझे लाहौर से ज्वाइन कर सकेंगे सरदार लतीफ़ खोसा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पंजाब के साबका गवर्नर। और मुझे लाहौर ही से वाया सेटेलाइट ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज़ रांझा, रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग के। अगर मैं स्टूडियो से डिस्कशन का आगाज़ कर सकूँ, एक नईमुल हक साहब, वेरी वार्म वेलकम टू यू। एक छोटा सा शॉर्ट में अगर आपको सुनाऊँ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब का, जो बहुत ही शदोमत से एक पोजीशन ले रहे हैं, बयानियां दे रहे हैं। कल भी उन्होंने ऐसी पोजीशन ली, आज भी उन्होंने डेरा गाजी खान में एक पोजीशन ली। वो टुकड़ा छोटा सा अगर प्रोड्यूसर साहब हमें दिखा सकें। बड़ा अजीब तरीका है, बड़ी अजीब रवायत बन गई है कि जो आदमी मुल्क के मसाइल हल करे, जो मुल्क के लिए काम करे, उसको अदालतों में घसीटे, ओहदों से हटाए, अवाम से दूर करने की कोशिश करें। यानी जो आदमी मुल्क के लिए काम करे, वज़ीर आज़म कहते हैं कि एक रीत बन गई है कि उसको ओहदों से हटाया जाए, जलीलो ख़ार किया जाए, अदालतों में घसीटा जाए। लेकिन इससे भी ज़्यादा जो अहम उनके बयानिया का पार्ट है वो दूसरा है। हमने हमेशा अदालतों की इज्जत की है, आज भी करते हैं, इसके बाद भी करते हैं, लेकिन मैं फिर कहूँगा सियासत के फैसले अवाम पर छोड़ दें। नईमुल हक साहब को क्या समझ आ रही है कि बाकी सब लोग खामोश हो गए हैं लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं उनको अनलीश कर दिया है नवाज शरीफ साहब? खाकान अब्बासी साहब जो हैं, मेरी राय में उन्होंने अपने मुख्तसर दौरे हुकूमत में बहैसियत एक कठपुतली वज़ीर आज़म के ना सिर्फ अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है जो उन्होंने उठाया था वज़ीर आज़म की हैसियत से, बल्कि पाकिस्तान के आइन की भी खिलाफ वर्जी की है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के कानून के ख़िलाफ़ उन्होंने कुछ इकदाम किए हैं। ख़ास तौर पे मैं इशारा कर रहा हूँ इसाक डार को, जिस तरीके से उन्होंने इस मुल्क से रुख्सत किया जानते हुए कि उनको अदालतों के सामने मौजूद होना है, सवालात के जवाब देने हैं। उन्होंने जिस तरीके से इस मामले में जो कानून से हटकर, कानून से तजावज़ करके, अपने इख्तियार से तजावज़ करके उनको भेजा और अभी तक इसाक डार उनकी काबिना के रुकन हैं, अभी तक रुकन हैं, उनके पास माफ कीजिएगा वजारत नहीं है। कंक्लूजन क्या है आपके और उनका बॉटम लाइन क्या है? बॉटम लाइन ये है कि खाकान अब्बासी साहब एक कठपुतली वजीर आज़म की हैसियत से सिर्फ नवाज शरीफ के इशारों पर चल रहे हैं, जिनको सुप्रीम कोर्ट ने ना अहल करार दे दिया है। और नवाज शरीफ कह रहे हैं वो अदालतों को मानते नहीं, वो कह रहे हैं तमाम वो कह रहे हैं तमाम सियासी फैसले हैं और ये जो फैसले हैं ये आवाम को करने चाहिए सड़क पे। एक तरफ तो वो ये कह रहे हैं सियासी फैसले हैं, दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि जी अदालतों में नहीं घसीटना चाहिए।
اس سے بڑی معاف کیجیے گا کانٹرڈکشن اردو میں شاید اس کو منافقت کہتے ہیں. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ فیصلے عدالتوں میں نہیں ہونے چاہیے, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو بڑا احترام کرتے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذہنی طور پر ایک شدید انتشار کا شکار ہو چکے ہیں. خاقان عباسی صاحب, یہ مجھے بتائیں کہ وزیر اعظم کی حیثیت سے 3 پرائیویٹ وزٹ کیے انہوں نے, 2 لندن انگلینڈ کے, 1 امریکہ کا, کیا کرنے گئے تھے وہاں پہ؟ کیا قوم کو اس بات کا حق نہیں ہے کہ معلوم ہو وہ کس سے ملنے گئے تھے؟ کوئی بزنس ڈیل کرنے گئے تھے؟ کسی کو پیسے دینے گئے تھے, لینے گئے تھے؟ اور جب وزیر نائب, معاف کیجیے گا, وائس پریزیڈنٹ سے ملے امریکہ کے, تو اس وقت ان کا کوئی نوٹ ٹیکر کیوں موجود نہیں تھا؟ یہ انہوں نے تو تمام قواعد جو ہیں وزارت عظمیٰ کے آفس کو کنڈکٹ کرنے کے, ان کی دھجیاں اڑا دی ہیں. یہ تو اہل ہی نہیں ہے اس کے. ایل این جی کا انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ کانٹریکٹ جو انہوں نے خود سائن کیا تھا کہ اس کی تفصیلات پیش کی جائیں گی, آج تک وہ پیش نہیں ہوا. شاہ نواز رانجا صاحب کا بھی اگر میرے ساتھ ہیں تو ان کا بھی ہم اگر ویو لے لیں. شاہ نواز رانجا صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. رانا صاحب, گزشتہ چند دنوں سے یہ تاثر بڑا گہرا ہوتا چلا جا رہا ہے کہ خاقان عباسی صاحب جو ہیں, ہی از ناٹ اے مین آف ہمسیلف, یعنی وہ اپنے فیصلے خود نہیں کر پا رہے ہیں, وہ پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پہ ایکٹ نہیں کر رہے ہیں, لیکن صرف اور صرف نواز شریف صاحب کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں. آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ دیکھیں جی, یہ تو ایک تاثر جو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ بالکل غلط تاثر ہے. اور پہلے جو ایک بات ہوئی ہے وہ یہ بڑی واضح میں کر دوں کہ شاید خاقان صاحب کا اسحاق ڈار کا پاکستان سے باہر جانے سے کیا تعلق ہے؟ یا تو کوئی ریسٹریننگ آرڈر ہوتا اور اس کی موجودگی میں وہ باہر جاتے ملک سے, تو پھر تو مانا کہ غیر قانونی کام تھی, کوئی عدالت کا ریسٹریننگ آرڈر نہیں تھا, تو لہٰذا وہ بات تو درست نہیں ہے جو پہلے کی ہے یہاں پر. دوسری بات یہ ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب بعد میں بھی تو ان کو ای سی ایل میں نہیں ڈالا, انٹیریئر نے اپنا ان کو ای سی ایل میں نہیں ڈالا نیب کے کہنے کے باوجود. دیکھیں, وہ تو گورنمنٹ کا فیصلہ ہے نا. دیکھیں, وہ تو گورنمنٹ کا فیصلہ ہے, اور وہ گورنمنٹ کا فیصلہ جو ہے وہ کابینہ فیصلہ کرے گی. اور اس فیصلے کے بیچ میں کابینہ میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم نے اس ای سی ایل میں راجا صاحب ڈالنے کے فیصلے کب سے کابینہ نے شروع کر دیے, جو پیپلز پارٹی کے رہنما ای سی ایل پہ ہیں سارے, وہ کابینہ نے فیصلے کیے تھے. یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا, یہ سپریم کورٹ کا ہی فیصلہ تھا جس کی روح سے آج کل دوائیوں کا بھی ریٹ جو ہے, میں سمجھتا ہوں بدقسمتی سے, وہ بھی کابینہ ہی طے کر رہی ہوتی ہے, جو کہ ہمارا کام نہیں ہے. تو یہ ہم تو ایک عدالتی فیصلہ جس کے اوپر اب عمل درآمد کر رہے ہیں, اور یہ فیصلہ بھی اسی کی روشنی میں یہ سب کچھ اقدامات اب کابینہ کر رہی ہے. اب حکومت جو ہے وہ کابینہ ہے اس سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد. دوسری بات یہ ہے کہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ بالکل آزادی سے اپنے فیصلے کر رہے ہیں, وہ ابھی چیف جسٹس کے پاس بھی گئے ہیں, اور نواز شریف صاحب کے اپنا بیان ہے کہ بھائی ان سے کوئی مشاورت نہیں اس بات پہ. تو اس کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں ملک و قوم کی بہتری کے لیے اپنے آزادی سے فیصلے کر رہے ہیں, ان پہ کسی قسم کا کوئی انفلوئنس نہیں ہے. لیکن اور صاحب اکیلے میں ملاقات کیوں کی انہوں نے؟ تخلیے میں کیوں کی؟ وزیر اعظم نے خلاف قاعدہ چیف جسٹس کے ساتھ اکیلے میں تنہائی میں کیوں ملاقات کی؟ دیکھیں, وہ وزیر اعظم ہے, وہ آپ چیف جسٹس سے یہ سوال بھی کریں نا کہ انہوں نے کیوں اکیلے میں ملاقات کی وزیر اعظم سے. تو چیف جسٹس صاحب سے بھی وزیر اعظم نے کی نا, وزیر اعظم تو ہم نے وزیر اعظم نے ریکویسٹ کی تو اکیلے میں نہ کرتے. چیف جسٹس صاحب, آپ نے کل کا پروگرام شاید نہیں دیکھا ہوگا, ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کو وزیر اعظم سے ملاقات موجودہ صورتحال میں اس طرح سے نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ تو کہہ رہا ہے سارا میڈیا, سارے انالسٹ یہی کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو خاقان عباسی صاحب کے ساتھ تخلیے میں ملاقات, لیکن خاقان عباسی صاحب نے ایز ہیڈ آف دی پاکستان کے 2 ادارے ہیں, ملٹری بھی ایک ادارہ ہے, آپ کی پارلیمان جو ہے یہ سپریم ادارہ ہے, آپ کی عدلیہ ایک آئین کو امپلیمنٹ کرنے والا ادارہ ہے. اور اگر 2 اداروں کے سربراہ یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ ہمیں مل کے گفت و شنید سے کہیں پہ کوئی پرابلم آ رہی ہے تو اس کو حل کرنا چاہیے, تو اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے. ہم اس کا تعین نہیں کر سکتے کہ اداروں کے سربراہ جو ہیں, خوصہ صاحب کو بھی لے لیں کیونکہ آپ کے قوانین کے قانون کے بعد سے ایشو اٹھ گئے ہیں. خوصہ صاحب کیا کہیں گے آپ؟ آپ نے سنا راجا صاحب کو, واٹ از یور ریئیکشن ٹو دیٹ؟ دیکھیں, یہ سپریم جو ہے وہ آئین ہے, کانسٹیٹیوشن ہے, اور آئین میں جو متعین شدہ یا تفویض شدہ اختیارات ہیں وہ پاکستان کے عوام نے تفویض کیے ہوئے ہیں. یہ عمرانی معاہدہ ہے, اس میں اگر دیکھیے گا 3 ادارے, 3 ستون جو ہیں, اس میں عدلیہ کا ایک پیوٹل رول ہے. عدلیہ جہاں بھی مقننہ یا انتظامیہ جہاں بھی اپنے اختیارات سے متجاوز ہو,
वहाँ अदलिया ही मुहाफिज है, गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, उनके पाकिस्तान के आवाम के बुनियादी हकूक की भी जमानत जो है वो अदलिया ने देनी है, और ये अदलिया को अख्तियार है कि वो जो है इसकी इंटरप्रटेशन भी आइन की करें। सो अदलिया का जो रोल है ये पाकिस्तान की आवाम ने तफवीज़ किया हुआ है, और इसमें कोई राय किसी की प्रेमसी या सुपरमेसी की बात नहीं है। तो जहाँ तक ताल्लुक है, देखिए ये तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग का इस वक्त बदकिस्मती से एक ही बयानिया है और एक ही इनका विजन और मिशन है, नवाज बचाओ। देखें इसमें कौन से जो है ये मामलात इस किस्म के, अगर कोई भी जुर्म होता है तो उस जुर्म का जो है मुआवजा तो ठीक है, नैब ने चालान दे दिया, रेफरेंस दे दिया, लेकिन उसका जो ट्रायल है, राजा साहब तो ये कह रहे हैं कि अब ईसीएल में डालने के फैसले भी कैबिनेट करती है और सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही ये तयन कर दिया है कि ईसीएल में डालने का फैसला भी काबीना करेगी। चौधरी निसार ने भी ऐसे ही करते थे वो, माफ़ कीजिएगा रांझा साहब, ज़रा फिर दोबारा इस बात को थोड़ा रिविज़िट कर लें। ऐसा नहीं है, ये एग्जीक्यूटिव का इंटीरियर मिनिस्ट्री के तहत है। हमने बेबहाग केसेस किए और रिसेंटली डॉक्टर आसिम का, अयान अली का, ये सारे केसेस हमने सुप्रीम कोर्ट में ईसीएलई के ख़िलाफ़ किए। इसमें कोई काबीना का दखल अमल नहीं है, ये वफाकी हुकूमत का काम नहीं है, ये अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन और उसके तहत जो है ये ईसीएल का एक्ट है जिसके तहत होता है, ये आईन के तहत नहीं होता है जिसका नाम ईसीएल पर रखना मकसूद हो। ये एक बाकायदा एक्ट है जिसके तहत इंटीरियर मिनिस्टर, इंटीरियर सेक्रेटरी जो है गम एज अ गवर्नमेंट वो रखता है। तो ये वो इन मामलात नहीं हैं जिसमें काबीना से अप्रूवल लेना हो, जिसकी वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तफ़ा इम्पैक्ट के केस में जो डेफिनेशन की है सुप्रीम कोर्ट ने, उसमें बिल्कुल नहीं आता। सो रांझा साहब ज़रा इसकी सही और इसलाह कर ले, और खुसूसन तो, जब नैब ने कह दिया कि इनके नाम रखे जाए तो कोई और जवाब नहीं था, आज तक ऐसा नहीं हुआ। हमारे साथ तो कम से कम पीपल्स पार्टी के सारों के नाम जिनके ईसीएल पर आए कभी काबीना से अप्रूवल नहीं ली गई, बल्कि उसमें प्राइम मिनिस्टर का भी कोई ताल्लुक नहीं होता दखल अमल। ये तो अच्छा, सिर्फ कहते हैं कि पूरी पीएमएलएन बशमूल वजीर आजम खाकान अब्बासी के नवाज बचाओ तहरीक चला रही है, इस पर आपका क्या रद्द अमल है? देखिए जहाँ तक ये इस चीज़ का सवाल है कि नवाज़ बचाओ, देखें हम ये समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब को निशाना बनाया जा रहा है। आप वाजिद ज़ा की जो क्रॉस एग्जामिनेशन हुई है और जो जेआईटी रिपोर्ट थी उसके बीच में आप देख रहे हैं कि तजाद सामने आ रहा है। अब अगर यही चीज़ें थीं और एक बंदे को आपने वजारत उज़्मा के मनसब से, वो तजाद क्या है सर? क्योंकि खोसा साहब भी सुन रहे हैं, आपको पता है कानून में वो तजाद क्या है, आप बताएं ना। हाँ मैं वही तो बता रहा हूँ, क्या है चूंकि खोसा साहब फिर उसको तजाद, तो उसने आज वाजिद ज़िया ने कई उसकी जो अपना बयान था कि जिसमें उसने जिस मशीनरी को स्क्रैप डिक्लेयर किया हुआ था वो तो रोलिंग मशीन थी, काबिल इस्तेमाल थी, ड्राई पोर्ट की गलतियां थी, वो कहता है जी इस ड्राई पोर्ट से गई, वो शारजा ड्राई पोर्ट से थी, तो उसकी अपनी जो जेआईटी रिपोर्ट है जो वो नौ रतन, वो जो रतन थे उनकी जो गलतियाँ वो सामने आ रही हैं। तो ये तो आवाम पे अब आयाँ होती जा रही है कि शहादतें जो हैं वो नवाज शरीफ के हक़ में आ रही हैं। तो हम तो ये पहले दिन से कह रहे थे कि नवाज शरीफ के साथ ज़्यादती हुई है, तो अब अगर हम उसके कोई बंदा जो पाकिस्तान का, हम तो ये समझते हैं और उसने किया भी है कि मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को एक रोड एक ट्रैक पे डाला, पाकिस्तान में तरक्की हुई, पाकिस्तान में डॉलर कंट्रोल हुआ, पाकिस्तान में पेट्रोल की डीजल कीमतें सस्ती हुई, खादें नीचे आईं और काफ़ी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। जो पाकिस्तान की आवाम को बताई नहीं जो है कि हमारे तजाद आ रहा है, जो गलत चीज़ें, वो नुकात आप बताइए ना ताकि खोसा साहब उसको एड्रेस कर सकें। देखिए मैंने आपको बताया मैं दोबारा से बता देता हूँ कि देखिए रॉबर्ट रेडली वाली बात वो निकाल के देख लें, अभी वाजिद ज़िया साहब की जो स्टेटमेंट आई है उसके बीच में उन्होंने जो बातें की हैं उसमें उन्होंने खुद ही अपनी जो स्टेटमेंट दी है कि जी जो स्क्रैप वाली बात की है, ड्राई पोर्ट वाली बात की और म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस उन्होंने दुबई को भेजा नहीं, उनको इन्फॉर्मेशन दुबई से आ रही है। तो ये खोसा साहब तो समझ रहे हैं जो मैं बातें कर रहा हूँ, तो ये तजादात हैं जिनके बारे में हम पहले दिन से वो कह रहे हैं कि रॉबर्ट ब्रेडले और फिर उसके बाद वाजिद ज़िया सभी की शहादतें जो है अब वो नवाज शरीफ साहब के फेवर में जा रही हैं, आपको भी ऐसा ही महसूस हो रहा है? देखिए अंग्रेज में, अंग्रेजी जबान में एक टर्म होती है टिरनी ऑफ द लैंग्वेज, टिरनी ऑफ वर्ड्स,
اور ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ قانون بڑی باریکیوں میں جاتا ہے، عدالتیں بڑی باریکیوں میں جاتے ہیں، اور اس لیے جب شہادتیں دی جاتی ہیں، جب بیانات دی جاتے ہیں کسی بھی عدالت میں، تو لفظوں کو توڑ موڑ کے بھی پیش کیا جاتا ہے، ایک لفظ کے چار چار معنی نکالے جاتے ہیں۔ مگر میں سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ میں یا ہمارے رانجا صاحب یا کھوسا صاحب تفصیلی اس پر اپنی رائے کا تو اظہار کر سکتے ہیں، مگر فیصلہ تو پھر کورٹ ہی کا ہوگا نا، جو جس پر عمل درآمد کرنا ہوگا وہ فیصلہ کورٹ کرے گا۔ اور یہاں پر آپ یہ مت بھولیے کہ سپریم کورٹ کے ایک فاضل جج نیب کے جو مقدمات ہیں ان کی نگرانی کر رہے ہیں، تو ایک لحاظ سے یہ سپریم کورٹ کے زیر نگرانی، وہ تو سر ایڈمنسٹریٹو حد تک دیکھ رہے ہیں، نہیں ایڈمنسٹریٹو حد تک ہیں، مگر یہ کہ ان کی کچھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں۔ تو ہم یہ دیکھیں گے کہ جو رانجا صاحب نے جن تضادات کا ذکر کیا ہے، جو ان کی نظر میں ہیں، اور لوگوں کی نظر میں نہیں ہوں گے، کئی لوگوں کی نظر میں نہیں ہوں گے تضادات، مگر یہ کہنا کہ جی وہ فلیٹ فار ایگزامپل نواز شریف کے نام پہ نہیں تھے، یہ تو سب کو پتہ ہے، یہ تو ہم جانتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے نام پر وہ فلیٹس نہیں تھے، مگر یہ تضاد نہیں ہے، کیونکہ اگر نہیں تھے تو ان کی صاحبزادی کے نام تھے یا ان کی کمپنیز کے نام پہ تھے، یہی تو معلوم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کھوسا صاحب، چونکہ ذرا قانونی ان کا مسئلہ ہے، کھوسا صاحب یہ گواہ جو ہیں رابرٹ ریڈلے اور واجد ضیاء جو ہیں، یہ اندر جا کے نواز شریف صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں، یا نواز شریف صاحب کا جو سپورٹر میڈیا اور جو ان کی ایک انفارمیشن سیل ہے، وہ چیزوں کو اس طرح سے پریزنٹ کر رہے ہیں عوام کو یہ بتانے کے لیے کہ دیکھیے عدالت کا فیصلہ جو کچھ بھی آئے اصل میں کچھ ہے نہیں ہے؟ دیکھیں ماشاء اللہ ان کا میڈیا سیل ہمیشہ اسی طرح سے بہت ہی افیکٹولی کام کرتا رہتا ہے، اور ڈس انفارمیشن کی مہارت جو ان میں ہے کبھی کسی میں نہیں ہے۔ دیکھیے اس میں کوئی ایسے معاف کیجیے گا تضادات نہیں ہے، اس لیے کہ واجد ضیاء کسی چیز کا بھی براہ راست گواہ نہیں ہے، اس نے صرف کلیکشن آف ایویڈنس کی ہے۔ انویسٹیگیشن کا کام ہوتا ہے شہادت کا کٹ کر کے چلان پریزنٹ کرنا، یا وہ کلیکشن آف ایویڈنس، دیٹس آل اباؤٹ اٹ۔ اب بات تو اس میں بڑی سادہ سی، 300 ارب، 300 ارب جو ہے وہ روپیہ کیسے آپ کی 16 کمپنیز میں ٹرانزیکشنز ہوئے، اور وہ پیسہ کہاں سے آیا اس کی ترسیل اور منی ٹریل بتا دیجیے۔ ایون فیلڈ جو ہے ریفرنس میں، یہ 4 جو لندن کے مہنگے ترین فلیٹس ہیں، یہ بچوں کے نام اس وقت ہوئے جب یہ نابالغ تھے، ان کا سورس آف انکم نہیں تھا، تو یہ بتا دیں کہ یہ بینیفیشل اونر کیا محترم نواز شریف صاحب ہی نے پیسے بھیجے، اور کہاں سے اور کس طریقے سے یہ پیسے بھیجے، عزیزیہ سٹیل مل کہاں سے اور کیسے کس پیسے سے۔ ارے بھائی اس چیز کو تو آپ جواب دیتے نہیں ہو، 2 سال ہو گئے آپ کو، اور آپ ادھر ادھر کی جھانک رہے ہو، ڈھانک رہے ہو۔ اور یہی بات اگر ریویو میں آپ دیکھیں تو ریویو میں یہی لکھا سپریم کورٹ نے کہ انہوں نے عوام و ناس سے پارلیمان کے اندر محترم نواز شریف صاحب نے جھوٹ بولا، پارلیمان کے باہر عوام کے ساتھ جھوٹ بولا، عدالت کے سامنے انہوں نے سپریم کورٹ میں جھوٹ بولا، اور انہوں نے جعلی کاغذات پیش کیے۔ آج بھی بار بار ان کو ایک اور موقع دیا جا رہا ہے کہ بھائی آپ ریفرنس میں آ کر پیش کریں، اگر آپ قطری خط پہ اور کہتے ہیں کہ تصدیق نہیں کروائی گئی، تو آپ قطری شہزادے کو ڈیفنس میں اپنی صفائی میں بطور گواہ کے آپ پیش کر دیجئے گا۔ اگر آپ اس طرح سے صرف کاغذ لے کے لہراتے ہیں جن کا ذکر آپ کچھ نہیں کرتے جب آپ پارلیمان میں بیان دیتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ ہیں وہ دستاویزات، یہ ہیں وہ شواہد، یہ جس کے ساتھ یہ بنایا گیا، خریدا گیا، اور یہ میں آپ کو پریزنٹ کرتا ہوں، تو بھائی آپ سپیکر کو پریزنٹ کرتے ہیں تو آپ عدالت میں پریزنٹ کر دیجئے گا، بات ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن کہ یہ چوری کا پیسہ ہے دھرتی ماں کو۔ کھوسا صاحب، ایسا لگتا ہے کہ عدالت میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ہٹ کے میڈیا کے اوپر ایک وار آف نیریٹوز ہے، اپنا اپنا بیانیہ ہے عوام کو متاثر کرنے کے لیے، اپنی اپنی بات سمجھانے کے لیے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو عمران خان کہتے ہیں کہ لاہور جو جیتے گا وہ پنجاب جیتے گا، جو پنجاب جیتے گا وہ پاکستان جیتے گا، اس کی اہمیت کیا ہے؟ آفٹر دی بریک۔ ناظرین ویلکم بیک۔ سب سے پہلے تو آپ کو ایک خوشخبری سنائیں کہ عمران خان صاحب نے آج یہ مطالبہ کیا تھا لاہور کے اندر
کہ شہباز شریف صاحب فوری طور پہ لندن سے واپس آئیں کیونکہ ان سے ہم نے حساب لینا ہے. اور اب یہ خبر آئی ہے کہ شہباز شریف صاحب لندن سے لاہور کے لیے روانہ ہو چکے ہیں, لیکن حساب دینے کے لیے نہیں, اپنے صوبے کو رن کرنے کے لیے, یعنی صوبہ پنجاب کو. اور جب تحریک انصاف اور عمران خان یہ کہتے ہیں کہ لاہور جو جیتے گا وہ پنجاب جیتے گا, جو پنجاب جیتے گا وہ پاکستان جیتے گا, تو بیٹل گراؤنڈ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے. اگلے چند ماہ میں الیکشن تک جو بیٹل گراؤنڈ ہے وہ پنجاب ہے, جس کا سینٹر جو ہوگا اس لڑائی کا, اس مارکے کا, اس مہازرائی کا, وہ لاہور شہر ہوگا. یہیں سے بات کا آغاز کرتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ کی جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ پنجاب میں سٹریٹ فائٹ ہوگی پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے درمیان. اس میں کوئی شک نہیں. دیکھیں, عام انتخابات کے لیے جو سیاسی سرگرمیاں تھیں وہ میں سمجھتا ہوں دسمبر میں شروع ہو چکی تھیں. تمام بڑی جماعتیں, مسلم لیگ, نون, پیپلز پارٹی اور ہماری اپنی جماعت نے جلسے شروع کیے ہوئے ہیں کافی عرصے سے. کیونکہ آپ یہ بھی دماغ میں رکھیں, ہاں جی, 15-12 جلسے تو آپ کی جی عمران خان نے اس مہینے میں کی, کیونکہ اپریل کا مہینہ شروع ہو رہا ہے, 15 مئی سے رمضان شروع ہو جائے گا. رمضان میں پھر آپ جانتے ہیں کہ سیاسی سرگرمیاں جو ہوتی ہیں وہ اتنی زور شور سے نہیں کی جا سکتی, حالانکہ رات کو جلسے جلوس ہوتے رہتے ہیں نکل. اب پیپلز پارٹی اپنی سندھ کی بنیادی طور پہ کارکردگی پر الیکشن لڑے گی, ہم بنیادی طور پر خیبر پختونخوا میں جو ہم نے کیا اس پر لڑیں گے, نون جو ہے وہ پنجاب میں جو انہوں نے کچھ کیا اس پہ لڑیں گے. یہ بنیادی ہیں. اس کے علاوہ اور بھی جو قومی مسائل ہیں, نواز شریف کے مقدمات ہیں, الزامات ہیں, کرپشن کے الزامات ہیں, کرپشن کے الزامات کے حوالے سے بھی یہ ایک بڑا اہم ایجنڈا ہوگا عام انتخابات میں. مگر ایک بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں یہ بڑی جماعتیں ہیں, انہوں نے پاکستان کے عام آدمی, غریب آدمی کو نظر انداز کر رکھا ہے. غریب آدمی جس غربت میں مبتلا ہے اس وقت ملک میں, بڑی جماعتوں میں تو آپ بھی آتے ہیں. جی بالکل, ہم بھی آتے ہیں. ہمیں اب ہم ایک نئے انقلابی ایک منشور لے کر آ رہے ہیں جس میں ہم غربت کو نمبر ایک فوقیت دینا چاہتے ہیں. ہمیں اس بات کا احساس ہے. مگر مرکزی آج دیکھا, بلاول بھٹو نے جو پچھلے دو دن سے تقریریں کی, آج بھی انہوں نے جلسہ میں تقریر کیا, ان کا فوکس ہیلتھ ہے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے ہسپتال ہم نے بنائے ہیں اور جتنا فری ٹریٹمنٹ ہم نے دے رہے ہیں پیپلز پارٹی نے, وہ کسی اور نے نہیں دیا ہے. یہ ایک نیا فوکس ہے. کسی نے غور کیا ہو یا نہ غور کیا ہو, وہ صرف ہیلتھ کی, ہاسپٹلس کی اور فری ٹریٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ آپ کی یعنی میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ وہ جتنے بھی بڑے سیاسی لیڈران ہیں ان کے جو دعوے ہیں ان کی حقیقت بیان کرنے کے لیے اپنے کیمرے بھیجیں کہ ہسپتالوں کی اچھی حالت ہے یا نہیں ہے, اسکولوں کالجوں کی کیا حالت ہے, پنجاب میں بھیجیں, سندھ میں بھیجیں, خیبر پختونخوا میں بھیجیں, عوام کو صحیح تر. ہم تو تنقید کریں گے اور پارٹیاں ہم پہ تنقید کریں گی, مگر عوام کو ایک صحیح تصویر دینے کی بنیادی ذمہ داری وہ آپ کی ہے, ٹی وی کیمرے کی ذمہ داری ہے. رانجا صاحب, آپ بھی اس سے اتفاق کریں گے, کم از کم کسی چیز پہ اتفاق ہو سکے تحریک انصاف اور پی ایم ایل این میں, کہ آنے والا مقابلہ پنجاب میں پی ایم ایل این اور تحریک انصاف کے درمیان ایک اسٹریٹ فائٹ ہے؟ نہیں, میں اس سے نہیں اگری کرتا. اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک, کیونکہ ہم خود انتخابی عمل میں شامل ہیں, تحریک انصاف جو ہے یہ بھی لڑے گی الیکشن, لیکن ایک پیپلز پارٹی کا بھی اس میں رول ہوگا اور کچھ آزاد لوگ بھی آئیں گے سامنے, اور آزاد پینل تقریباً ہر ڈسٹرکٹ میں ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آزاد پینل ہے وہ پی ٹی آئی سے زیادہ بھاری پینل ہوگا, پی ٹی آئی کے پینل سے زیادہ. کہیں ان کے پاس کوئی اچھا الیکٹیبل ہوگا تو ٹھیک ہے, لیکن جو پنجاب کا رورل پالیٹکس ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ آزاد پینل کہیں آپ لوگ تو نہیں کھڑا کر رہے, آزاد پینل جو بعد میں آپ لوگوں کو جوائن کر سکیں؟ ایک تو یہ بھی الزام ہے کہ آزاد آپ لوگ کھڑے کریں گے بندے. دیکھیں, نہیں, وہ بلوچستان میں ایک آزاد پینل آیا تھا, تو آپ ماشاء اللہ پیرزادہ صاحب کافی صاحب فہم ہیں, تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آزاد پینل کہاں سے آ رہا ہے اور وہ کس طرح آئے گا. اور اس کے پیچھے کچھ لوگ کہتے ہیں جی اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں. نہیں, یہ خادم حسین رضوی کا آزاد پینل ہوگا؟ نہیں, خادم رضوی صاحب کا ایک علیحدہ فیکٹر ہوگا. خادم رضوی صاحب علیحدہ لڑیں گے, مذہبی الائنس بھی ہو سکتے ہیں. خادم رضوی صاحب اور دوسرے لوگوں کی باتیں چل رہی ہیں مذہبی جماعتوں کی, ان کا بھی الائنس ہو سکتا ہے. آزاد پینل آئے گا, اس کے بیچ میں مکسچر ہو سکتا ہے کاف لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا. اور کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت ان کی ضمانتیں بھی ضبط ہوتی ہیں اگر وہ تیر کے نشان پہ لڑیں, تو اس لیے وہ آزاد کے طور پہ آئیں گے. صاحب میں پوچھنا بھول گیا, نعیم الحق صاحب سے آپ سے پوچھ لیتے ہیں کہ آج ایک بڑی عجیب چیز ہوئی ہے کہ یہاں پر ایک وجیہ الزماں صاحب ہیں ایم پی اے مانسہرہ میں تحریک انصاف کے, انہوں نے چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کی, انہوں نے پی ایم ایل کیوں جوائن کر لیا ہے, اس کی کیا اہمیت ہے؟
PML नहीं ज्वाइन किया, क्यों? देखिए मुझे खबरें आई हैं, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये आप मुझसे पूछ रहे पीरज़ादा साहब? पूछ तो आपसे ही रहा था, लेकिन अगर आपको नहीं पता इसका जवाब तो मैं, ये खोसा साहब आपको क्या समझ आ रही है, ये कौन सा सीजन है पीएमएल क्यों ज्वाइन करने वाला? देखिए पीएमएल एनक्यू भी एक बाहर कैफ, 5 साल उन्होंने हुकूमत की मुशर्रफ के दौर में, और उनके एलाइज रहे, हमारे साथ भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है अलायंस में रही है, और इनके पास इलेक्टेबल्स हैं, तो अगर कोई पीएम उनके साथ उन पार्टियों से पीएमएलएन से या पीटीआई से जो है बेजार होकर या नाराज़ होकर किसी और पार्टी में जाता है, तो ये तो आप देखें बलूचिस्तान में सारे ही पीएमएलएन को छोड़ के चले गए, तो पीएमएलएन और पीटीआई दोनों के आप देखें कि इनका जो है बयानिया कुछ लंबा हो गया, जिस तरह नवाज शरीफ की जमात जो है वो सिर्फ उसका तो अब मिशन ही एक रह गया है पीएमएलएन, नवाज डिसक्वालीफाई हो गया, अब आप देखिएगा एक महीने के बाद जब सज़ा होगी तो ये और ज़्यादा टूट फूट इसके में होगी, और वो किसी ना किसी तरफ अपना रास्ता जो है अपनाएंगे जो इलेक्टेबल्स हैं। जो आपने पहला सवाल किया था कि ये 1-on-1 होगा पंजाब में, तो आप देखिएगा इंशाल्लाह कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी री एमर्ज होगी, उसकी बर्थ भी लाहौर से हुई थी, उसकी पंजाब में ही सबसे ज़्यादा फोर्स थी, और आप देखेंगे कि पंजाब में ही रीबर्थ भी इंशाल्लाह लाहौर से और पंजाब से होगी। आप बिल्कुल फर्स्ट फाइट होगी, सबका भी ख्याल है, वो तो ऐलान कर दिया उन्होंने दोनों ने, वो कह रहे हैं। मेरा ख्याल है जितने भी, मेरी बात छोड़ें आप, जितने भी आज़ादाना सियासी मुबस्सरीन हैं उनका ये ख्याल है कि पंजाब में जो हकीकी मुकाबला होगा 141 या 142 सीटों का, कौमी 141 सीटों का, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हमारी तहरीक इंसाफ के दरमियान होगा, मगर आज़ाद ग्रुप होगा मल्टीपर्पस किस्म। मगर खोसा साहब ने जो बात की है, पीपल पार्टी मुझे पता है कि बहुत काम कर रही है और दरवाज़ों के पीछे, मतलब बिहाइंड द कर्टन बहुत काम कर रही है, माफ़ कीजिएगा, और वो हमारे लोगों को भी अप्रोच कर रहे हैं, और उनके लिए जैसा कि अभी कहा गया कि जब टिकटों की तकसीम हो चुकी होगी तो हर पार्टी में जो डिसग्रंटल्ड एलिमेंट होगा वो किसी और पार्टी की तरफ देखेगा। अच्छा, तो इस बात का इम्कान मौजूद है, ये दुरुस्त है, तकसीम के बाद डिसग्रंटल्ड एलिमेंट किसी दूसरी पार्टी की तरफ जाए, तो मैं इस चीज को खारिज इम्कान करार नहीं देता कि मैंने राजा साहब की आवाज सुनी है कि आप सही कह रहे हैं। राजा साहब, किसी चीज पर इत्तफाक हो गया आपका तहरीक इंसाफ से? जी देखें, जहां तक हम इनको एक ही बात समझा रहे हैं कि आपके साथ पंजाबी कहते हैं हाथ होना है, वो मैं बात कर रहा हूँ, मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये है कि वो कहते हैं कि इलेक्शन जब होगा, जो डिसग्रंटल्ड एलिमेंट की ये बात कर रहे हैं, मैं तहरीक इंसाफ के काफ़ी ऐसे इनके वहाँ पे नुमाइंदे हैं जो कि इनको भी छोड़ेंगे, हमारे से भी लोग नाला होंगे, हमारे साथ भी होगा, लेकिन हमारी पोजीशन, हम ये समझते हैं कि हम लोगों ने अपनी पोजीशन या हमारी तंजीम की पोजीशन ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है, हम रिटेन करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को, ये वक्त भी फैसला करेगा, लेकिन जो तीसरा एलिमेंट है उसके साथ पैसा बहुत कनेक्ट हो रहा है। तीसरे एलिमेंट के साथ अभी से एक एक MNA को 4-4 करोड़ 5-5 करोड़ रुपए देने की ऑफरें हो रही हैं कि आप हमारी जमात से या इस पैनल से इलेक्शन लड़ें तो हम आपको 4 करोड़ रुपया 5 करोड़ रुपया देंगे, आपका खर्चा हम निकालेंगे, तो आप हिम्मत करें। मुझे ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है राणा साहब, बात यहाँ पे खत्म हो रही है कि एक तीसरा एलिमेंट जो है वो इस इलेक्शन में इमर्ज होगा और वो एक डिसाइसिव एलिमेंट होगा। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन, वक्फे से पहले पीएमएलएन के रहनुमा जनाब बैरिस्टर मोहसिन रांझा साहब ने इस खतरे का इजहार किया कि पंजाब में एक तीसरी ताकत जन्म ले रही है और इस तीसरी ताकत के पास पैसे या तो बहुत हैं या उसके ऊपर खर्चा बहुत किया जा रहा है, लेकिन नईमुल हक साहब जो ब्रेक में मेरे साथ बात कर रहे थे, इनको शक है कि तीसरी ताकत वहाँ इसकी कुंडी नहीं है, वहाँ इसका कंट्रोल नहीं है जहाँ मोहसिन रांझा साहब को शक है, बल्कि इसका कंट्रोल कहीं और है। क्या कहना चाह रहे हैं आप?
खोसा साहब भी सुन रहे हैं। मेरी राय में जो राजा साहब जिक्र कर रहे थे, और मुझे ज़ाती तौर पे भी इस बात का इल्म है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने ख़जाने के दरवाजे खोल दिए हैं। पीपल्स पार्टी के पास कौन सा ख़जाना है? पीपल्स पार्टी के पास बहुत ख़जाना है माशाल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं है। और वो जो जो एक्सपेक्टेड कैंडिडेट्स हैं पंजाब से, जो गालिबन पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, उनको अपनी तरफ रागब करने की कोशिश कर रहे हैं, खर्चा कर रहे। मेरी राय में मेरी उनको इंसेंटिव भी दिए जा रहे हैं कि एक पोलिटिकल जो हमारी आपकी जो इलेक्शन कैंपेन होगी वो हम फाइनेंस करेंगे। हमारे एक दो लोगों को उन्होंने अप्रोच किया जिन्होंने मुझे खुद बताया है, वरना मैं इसका जिक्र ना करता। मेरा ख्याल है कि राजा साहब उस तरफ इशारा कर रहे थे। अच्छा, राणा साहब आप उस तरफ इशारा कर रहे थे कि खोसा साहब आपको क्या लग रहा है, इतना कोई बड़ा खजाना है आपके पास जिसके जरिए आप लोगों की इलेक्शन कैंपेन फाइनेंस करेंगे? देखें, दिस इज एन इंसल्ट टू द पीपल, और यही बात खाकान अब्बासी जो प्रॉक्सी प्राइम मिनिस्टर हैं, यही बात आज भी उन्होंने कही और एक कुछ दिन कल भी कही और तसलसल से कह रहे हैं कि चेयरमैन सेनेट जो है शर्मनाक है और पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं कि बदनामी है पाकिस्तान की और बिकाऊ है सेनेट सारा, अपर हाउस को डिसॉल्व कर दें, पता नहीं क्या क्या कर दें। ये एक नया बयानिया दोनों जमातों ने शुरू कर दिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ। मुझे नहीं समझ आती है कि अगर आपकी अपने अंदर से एक फ्रस्ट्रेशन उठ रही है, और जैसा मैं आपको मार्क माई वर्ड्स पीरजादा साहब, मार्क माई वर्ड्स, People's Party is going to be the dark horse and People's Party is going to win these elections. मैं आपको बता दूं कि ये dark horse, whatever you call that, क्योंकि हमें ये analysts नहीं कर रहे हैं। उर्दू में तो लग रहा आप कह रहे हैं काला घोड़ा। सर जो मर्जी आप कह लें, you know what I mean. ये जब भी आप कोई रेस में होते हैं तो रेस में जो है जिसको आप राइट ऑफ कर देते हैं वो जीत जाता है, दैट इज़ द डार्क हॉर्स। और हमें इन्होंने जो है किया हुआ है, लेकिन मैंने अर्ज किया कि दे हैव स्ट्रेच्ड इट टू लॉन्ग। दोनों फरीकैन ने अपने अपने बयानिए जो है इतने ज़्यादा स्ट्रेच कर दिए कि पीपल आर नाउ फ्रस्ट्रेटेड, लोगों के कान पक गए हैं सुन सुन के दोनों के बयानिए। और इसलिए आप देखेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज एमर्जिंग। अब एक सेनेट में हमें इन्होंने तसव्वुर नहीं कर रहे थे हम किस तरीके से सेनेट में हमने जीता है, फिर कहा कि जी ठीक है बलूचिस्तान से तो चले जिता लेंगे, लेकिन सलीम मांडवी वाले को जिता के दिखाए, सलीम मांडवी वाला भी जीता 57-54 वोट के थ्री। तो आप इंशाल्लाह आगे भी देखेंगे पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये जो इल्ज़ाम है ये लगाते रहें, भले हम अपना काम करते रहेंगे, ये इसी खुशफहमी में रहें। अरे बाबा कहाँ से आई तिजोरियाँ हमारे पास पैसों की, मुझे बताएं नहीं सिर्फ एक छोटा सा कॉमेंट देखिए खोसा साहब ने बात की है। देखिए सियासी जमातें अगर किसी शख्स को कहती हैं कि तुम आओ हमारी पार्टी ज्वाइन करो हम तुम्हें इलेक्शन लड़वाएंगे, तो इसमें कौन सी गलत बात है? कौन सी गलत बात है? खोसा साहब ने इसमें गलत कोई योर लास्ट वर्ड बिफोर द एंड ऑफ द प्रोग्राम कि खोसा साहब कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी वो डार्क हॉर्स है जो आप दोनों को हैरान और परेशान कर देगी बहुत जल्दी। देखें वो डार्क हॉर्स जो था वो डार्क लैंड में फिर रहा था वहां पर जहाँ पे डार्कनेस बहुत ज़्यादा है, और जो जमहूरी स्टैंडर्ड्स हैं पंजाब के वो बलूचिस्तान से बहुत फ़र्क हैं। ये डायरेक्ट इलेक्शन है, यहाँ से आवाम से आपने इलेक्ट होके आना है, तो यहाँ पे जो डार्क हॉर्स है वो लंगड़ा घोड़ा बनेगा ये इलेक्शन में पता चल जाएगा। और 20 अरब की सरमायाकारी में अगर उन्होंने वाइस चेयरमैन बनाया तो मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। नहीं तो अगर अच्छा चले वो तो खराब नहीं पता कितना सरमायाकारी हुई है, लेकिन जो थर्ड फोर्स का आपने खदशे का इजहार किया या इल्जाम लगाया वो वही है जो नईमुल हक साहब को नजर आ रही है, ये वो कुछ और है? ये वही है जी, इसके अंदर बहुत मिक्सचर है, इसमें मिला जुला एलिमेंट है और इसमें तमाम कूफतें इकट्ठी होंगी। और मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की जमहूरी अमल के लिए बदकिस्मती का मकाम है कि आप ऐसे अनासर को पैसे दे के लाएँ, लेकिन ये लोग जीतेंगे नहीं इलेक्शन, ये स्पॉयलर्स होंगे। अब ये डिपेंड करता है कि ये हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये स्पॉयलर कौन सी पार्टी के कैंडिडेट को अफेक्ट करेगा। जी खोसा साहब योर लास्ट वर्ड, पीरजादा साहब आखिरी टुकड़ा लगा दें आप। देखिए
सर देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जितने इश्यूज को उजागर किया है उसी पर आप जरा देख लीजिएगा, क्योंकि हम अगर अर्ज करेंगे तो शिकायत होगी। आप ही अपनी अदाओं पे जरा गौर करें। हुकूमत ने जो कुछ पांच साल में बिल्कुल खत्म हो गया। नाज़रीन, अगर आज इस प्रोग्राम से कोई हम नुक्ता निकाल सकें तो वो ये है कि लगता ये है कि एक तीसरी ताकत, एक तीसरी फोर्स भी खड़ी होगी पंजाब में इस इलेक्शन में। उसको कौन लेकर आएगा, कौन खड़ा करेगा, उसके बारे में कोई क्लैरिटी नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ हो जरूर रहा है। आज इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।